जम्मू कश्मीर में गैर कानूनी कब्जों से सरकारी जमीन खाली कराने के लिए बड़े पैमाने पर चलाई जा रही मुहिम के तहत गांदरबल में तकरीबन 495 कनाल जमीन पर तजावजात को हटाया गया। जिला इंतजामिया गांदरबल के जरिए तहसीलदारों की क़यादत में टीमों ने पुलिस और दीगर महकमों की मदद लेते हुए बड़े पैमाने पर तजावजात के खिलाफ मुहिम चलाई। गांदरबल ब्लॉक में 298 कनाल, तहसीलदार तुल्लामुल्ला के जरिए 53 कनाल, लाड़ तहसील में 65 कनाल जमीन को खाली कराया गया। इसी तरह कंगन में 74 कनाल जमीन को खाली कराया गया है। जिला इंतजामिया ने अब तक 17,627 कनाल जमीन हासिल कर ली है। जिला इंतजामिया ने जमीन को लैंड माफियाओं से खाली कराने में आम जनता की मदद मांगी है और इस मामले में मुतालिक कानून के तहत कार्रवाई की वार्निंग भी दी गई है। वहीं पुंछ में बीजेपी के सीनियर नेता शहजाद खान ने लोगों से अपील की है कि वो सरकारी जमीन के आदेश से ना डरें, क्योंकि सरकार का मिशन माफिया से लड़ना है, ना कि गरीबों को उनकी झुग्गी से बेदखल करना। जहाँ तक ये हुक्मनामे की बात रही, ये तो किसी सरकार ने, किसी गवर्नमेंट ने तो किया नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था। और दूसरी बात ये है कि आपको ये मालूम है कि ये भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार सेंटर में है, इसने हमेशा लोगों का, देश का, और इसमें उनने सब कहा है, उनका एक नारा है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। और पहली बात तो ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट का आर्डर था और हुक्म था। आपने जैसे सुना है एलजी साहब के, आपने न्यूज़ भी सुनी है, तो एलजी साहब ने ये कहा है कि हम 5 मरला से लेकर 15 मरला तक लोगों को हम मालकाना हक देंगे, उनको दिया जाएगा। आज दिन तक ये हमेशा खिलवाड़ करते रहे हैं। ये पीला पंजा तो किसी के खिलाफ चला नहीं। आपने क्या देखा पुंछ में किसी गरीब, किसी मस्कीन के साथ कोई खिलाफ वर्जी की, किसी का घर गिराया या किसी को कोई नुकसान पहुंचाया? किसी का कोई भी घर या मकान जो है वो नुकसान नहीं पहुंचाया है। अब ये बात है कि ये वो लोग हैं जो माफिया है, जो मुल्क हमारा आज़ाद हुआ था तो इस लूट घसूट में वो पड़े हैं, उनके खिलाफ तो वो पंजा चलेगा। ये जो हमारा डिस्ट्रिक्ट पुंछ है, ये बॉर्डर इलाका है। इसके लोगों ने, अवाम ने 1947 में पाकिस्तान के खिलाफ डट के जंग की है, 1965 में, 1971 में। ये वो लोग हैं 2-2 मरले, 10-10 मरले, 15-15 मरले पे अरे जिस पे गवर्नमेंट की पूरी नज़र है। और मैं एलजी साहब को मुबारकबाद देता हूँ। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि आज दिन तक ये जो बाकी सरकारें हैं उनने किया क्या है। आप मुझे बताएं कि ये फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है गुजर बकरवालों को या पहाड़ जो भी है उनको दिया। अब पहाड़ियों का मसला था, ये काफ़ी अरसा दराज से, क्या वहाँ पे कांग्रेस की हुकूमत रही, यहाँ सरकार नेशनल कॉन्फ्रेंस की रही, कांग्रेस की रही, पीडीपी की सरकार रही, किसी ने ये हल किया? ये सब हल जो भी करने जा रही है, जो किया भी है, ये भारतीय जनता पार्टी ने किया है, ये सेंटर में नरेंद्र भाई मोदी ने किया है। उसका एक शेर जो होम मिनिस्टर की शक्ल में अमित शाह साहब जो हिंदुस्तान के अंदर बैठा है, वो मुझे यकीन है कि वो कभी भी इस गरीब अवाम और मजलूम अवाम के साथ कोई भी बेइंसाफी नहीं करेंगे। गांदरबल में डीडीसी चेयरपर्सन और साबिक एमएलए इशफाक जब्बार ने एलजी मनोज सिन्हा से मुलाकात की। उन्होंने एलजी से अपील की है कि गांदरबल में छोटे कारोबारियों और गरीबों की सरकारी जमीनों पर रिहायशी इमलाक को बाकायदा बनाने की अपील की। जनाब मनोज सिन्हा लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से मुलाकात की। मेरे साथ हमारी चेयरपर्सन डीडीसी गांदरबल नुज़रत इशफाक साहिबा भी थी, जिसमें हमने जो इस वक्त एक एनक्रोचमेंट ड्राइव चल रही है, जिसमें सरकारी ज़मीनें, घास चराई, बाकी फॉरेस्ट लैंड या और भी जिस नेचर की ज़मीन हो, उस पर आजकल ये नाजायज़ कब्ज़ा हटा रहे हैं। इस सिलसिले में हमने उनसे गुजारिश की और कि जो जिनके कोई बिजनेस है, कोई दुकान है, किसी का होटल है, कहीं स्कूल है, जो आपको लगता है कि ये इन पब्लिक वेलफेयर के लिए है, या लोगों जिससे बेरोज़गार, काफ़ी सारे लोग बेरोज़गार हो जाएंगे, उन लोगों को उसका मुआवजे में जिनका भी इसमें है उसमें किराया लिया जाए उनसे बाज़ाब्ता, जिससे एक बहुत सारे करोड़ों में गवर्नमेंट को आमदनी भी आएगी और ज़मीनें भी उनके पास है, और ये जो तोड़ फोड़ का सिलसिला रुक जाएगा। और ख़ासकर जो हमने कहा कि जो गरीब गुरबात लोग हैं, जिन्होंने कोई घर बनाया है, किसी के पास थोड़ी सी ज़मीन है, उनको इससे दूर रखा जाए। और ख़ासकर उन्होंने कहा कि जो गरीब जिनके पास कमरा है, जिनके पास मकान जिन्होंने बनाए हैं,
ان کے ساتھ کوئی بھی چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی اور کسی کو بھی تنگ نہیں کیا جائے گا. تو میں آپ کے چینل کے مادھیم سے لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں پورا کلیئر ہے. جو ایل جی ایڈمنسٹریشن کسی بھی آدمی کو یا کسی بھی ایسے انسان کو یا کسی بھی ایسی چیز کو نہیں چھیڑا جائے گا جن کے تھوڑی سی کہیں زمین ہو یا گھر ہو, اور جو ان کو بھی ریگولرائز کیا جائے گا یا ان سے کرایہ لیا جائے گا جن کا کہیں پہ کوئی کمرشل ایریا ہے, تو اس پہ بھی انشاءاللہ کارروائی بہت جلد ہوگی. اور اس سے کافی بڑا جموں کشمیر کے جو ایسے جو لوگ ہیں جو اس وقت جو پریشان ہیں اس کڑی میں, ان کو بہت بڑا ریلیف ملے گا کہیں نہ کہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا قدم ہوگا ایل جی ایڈمنسٹریشن کی طرف لوگوں کے لیے, اور سرکار کو بھی اس سے مجھے لگتا ہے بہت سارا ریونیو بھی جنریٹ ہوگا, سرکار کو فائدہ بھی ہوگا اور لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. تو آج کی جو ملاقات ہمارے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس سے کافی بڑا ہمیں بھی ایک راحت محسوس ہو رہا ہے. ہندواڑہ پولیس کے ذریعے سیوک ایکشن پروگرام پہل کے تحت ضلع اسپتال کے زیر اہتمام مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. کیمپ کا انعقاد دور دراز کے علاقوں میں ہیلتھ سروسز فراہم کرنے اور عام جنتا کو نشے کی لت, اس کے نقصانات اور نشہ مکتی کے بارے میں لوگوں کو بیدار کرنے کے لیے کیا گیا تھا. لوگوں سے یہ اپیل کی گئی تھی کہ وہ اگر اپنے پریوار میں سے کسی میں بھی نشے کے اثرات دیکھتے ہیں تو فوراً ڈاکٹر سے بات چیت کریں. اس کے علاوہ بیماریوں سے متاثر لگ بھگ 400 لوگوں نے مفت جانچ کا فائدہ اٹھایا. گلمرگ میں کھیلو انڈیا ونٹر گیمز 10 فروری سے شروع ہونے والے ہیں. اس ضمن میں گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر غلام جیلانی جرگھڑ نے مختلف محکموں کے افسران کے ساتھ تنگمرگ, چانڈیلورا, کنزر کا دورہ کیا اور آخری تیاریوں کا جائزہ لیا. اے ای ای, آر اینڈ وی اور جی ڈی اے انجینئروں کے علاوہ نگر پالیکا تنگمرگ گلمرگ کے افسران بھی اس دوران موجود رہے. وہیں سی او نے کھلاڑیوں اور عام لوگوں کے لیے پارکنگ, گھر, ہیلتھ سروسز, پینے کے پانی اور دیگر سہولیات مہیا کرانے کا آرڈر دیا. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے کھیلو انڈیا پروگرام ہونے والا ہے گلمرگ میں 10 تاریخ سے لے کے 14 تاریخ تک. اس لیے ہم نے آج دورہ کیا پورے ٹنگمرگ کا. رائٹ لیفٹ میونسپلٹی ڈپارٹمنٹ جو تھا وہ بھی ہمارے ساتھ تھے. وہاں پہ ہم نے دکانداروں سے بھی بات کی, کوشش کی ہم نے کہ اس کو جائزہ نظر بنانے کی. اس میں جو بھی ہمیں لگا ہم نے ڈائریکشنز پاس کی باقی ڈپارٹمنٹس کو بھی, اور میں نے اپنی انجینئرنگ ونگ کو بھی ڈائریکشنز پاس کی کہ کیسے بھی ہے اس کو جائزہ نظر بنانا ہے, خوبصورت بنانا ہے. کھیلو انڈیا میں ایک الگ امپریشن دینا ہے ہمیں لوگوں کو. ہمارے اور بھی کچھ آگے ایونٹس ہونے والے ہیں, کچھ امپورٹنٹ ایونٹس ہونے والے ہیں. اس ضمن میں بھی ہم نے کوشش کی کہ شارٹ ٹرم ایز ویل ایز لانگ ٹرم کچھ پلانز ہم رکھیں یہاں پہ, اس کو جائزہ نظر بنائیں. یہ بتایا, یہ 2-3 بار ہماری میٹنگز میں بھی ڈسکس ہو گیا کہ پارکنگ کی یہاں پہ دقت ہے, اور ہم بار بار کہتے ہیں کہ گلمرگ کو اگر ونٹر میں مینیج کرنا ہے, ہمیں امپورٹنٹ ہمارے لیے ہے ٹنگمرگ کو مینیج کرنا, کیونکہ یہ ایکٹ کرتا ہے ایز بیس اسٹیشن. ابھی ہم نے 2-3 جگہیں, ہمارے میونسپلٹی والے آفیشلز بھی ساتھ میں تھے, 2-3 جگہ ہم نے یہاں پہ آئیڈینٹیفائی کیا. کل ہم اور ڈسکشنز کریں گے, تو مجھے لگ رہا ہے کہ 1-2 جگہ ہم کل تک فائنلائز کریں گے جو پارکنگ کے لیے